अस्सलाम वालेकुम। सिरात मुस्तकीम चैनल में आप सबको मैं खुश आमदीद कहता हूँ। सऊदी अरब और दीगर अरब ममालिक से मुतालिक ताज़ा तरीन खबरें मेरे इस चैनल पर आपको मिलेंगी। प्लीज़ मेरा चैनल सिरात मुस्तकीम सब्सक्राइब करने के साथ बेल बटन जब आप प्रेस करें तो ऑल का ऑप्शन सेलेक्ट करिएगा ताकि मेरी तमाम वीडियोस फौरी तौर पर आपको मिल सकें। वीडियोस को लाइक करके शेयर लाजमी कर दीगा। वज़ीर मेहनत व समाजी बहबूद इंजीनियर अहमद अल राजी ने सेफ्टी एंड हेल्थ ऑफिसर्स के शोबे में मरहलावार सऊदीज़ेशन के अहकामात जारी कर दिए हैं। सऊदीज़ेशन का अमल 5 मराहिल पर मुश्तमिल होगा। पहले मरहले का आगाज 1 अप्रैल 2020 से किया जाएगा। सेफ्टी एंड हेल्थ ऑफिसर्स के शोबे में सऊदीज़ेशन का अमल ह्यूमन रिसोर्स डेवलपमेंट एंड फंड हदफ के ताउन से मुकम्मल किया जाएगा। इस हवाले से फंड को तमाम हदायत भी जारी कर दी गई हैं। सऊदी खबरसां एजेंसी के मुताबिक जुमेरात को वज़ीर मेहनत व समाजी बहबूद की जानिब से जारी अहकामात के हवाले से कहा गया है कि ममलिकत में कायम सनती शोबों और दीगर इदारों में सेफ्टी एंड हेल्थ ऑफिसर्स और कारकुनों के लिए सऊदी मुतय्यन किए जाएंगे। बयान में मजीद कहा गया है कि इन तमाम शोबों में सऊदी मर्द और ख़वातीन को ज़्यादा से ज़्यादा तादाद में रोज़गार फराम करने के मौके फराम किए जाएंगे। सेफ्टी के शोबे में काम करने वाले सऊदी कारकुनों को बेहतरीन माहौल फराम करना भी कंपनी की अव्वलीन जिम्मेदारी होगी। सनती और दीगर शोबों की कंपनियों और इदारों में मुतय्यन किए जाने वाले सेफ्टी हेल्थ ऑफिसर्स को 2 कैटेगरीज में तकसीम किया गया है। वजारत मेहनत की जानिब से जारी बयान में कहा गया है कि सेफ्टी और सेहत के शोबे में तरबियत याफ्ता और ज़ेर तरबियत कारकुनों के लिए मुख्तलिफ कैटेगरीज मुतय्यन की जाएंगी। इस ज़मन में वजारत मेहनत का कहना है कि सऊदीज़ेशन के अमल को यकीनी बनाने के लिए मुकर्ररा शेड्यूल सनती शोबों और कंपनियों को जारी कर दिया गया है। वजारत मेहनत की जानिब से तफसीली चार्ट फराम कर दिया गया है। इन तमाम शोबों का ताल्लुक पेट्रोलियम, कुदरती गैस, बिजली व पानी, सेहत, कानकनी और बड़े सनती इदारों से शामिल है। 50 कारकुनों पर एक सेफ्टी और हेल्थ ऑफिसर मुतय्यन किया जाता है। दूसरी कैटेगरी में माशी और तजारती शोबों में काम करने वाली कंपनियां और इदारे शामिल हैं। इन इदारों में कंपनियों के लिए 100 कारकुनों पर एक सेफ्टी एंड हेल्थ ऑफिसर मुतय्यन किया जाएगा। इन तमाम शोबों में सऊदीज़ेशन के दूसरे मरहले का आगाज 2 अगस्त 2020 से होगा। तीसरा मरहला 4 अक्टूबर 2020 और चौथा मरहला 1 जनवरी 2021 और इस सिलसिले में आखिरी मरहला जिसे 5वां मरहला आप कह सकते हैं 1 जनवरी 2022 तक फाइनलाइज होगा। तमाम मराहिल कंपनियों और इदारों के हजम को देखकर वहां काम करने वाले कारकुनों की तादाद को मद्देनजर रखकर मुतय्यन किए गए हैं। जारी बयान में मजीद कहा गया है कि सेफ्टी एंड हेल्थ के शोबों में सऊदीज़ेशन तमाम इदारों पर लागू होगी, जिसमें बड़े, दरमियाने और छोटे इदारे और प्राइवेट इदारे तमाम शामिल हैं। तमाम इदारों में सऊदीज़ेशन के अमल को मुकर्ररा शेड्यूल के मुताबिक अमल दरामद को यकीनी बनाया जाएगा। इस शोबे में बहुत सारे गैर मुल्की अफराद काम करते हैं और बड़ी अहम पोजीशंस पर काम करते हैं। अब इनके लिए सऊदीज़ेशन के इस ऐलान के बाद रोजगार के मौके कम। सऊदी महकमा ट्रैफिक ने वाज़ेह किया है कि फुटपाथ या ममनुआ लेन पर गाड़ी चलाना जुर्म है। कानून की नाफरमानी करने वालों पर कम से कम 1000 रियाल और ज़्यादा से ज़्यादा 2000 रियाल जुर्माना आयद होगा। तफसीलात के मुताबिक सोशल मीडिया पर एक वीडियो गर्दिश कर रही है जिसमें दावा किया जा रहा है कि फुटपाथ या ममनुआ लेन में गाड़ी चलाने पर 5000 रियाल जुर्माना किया जा रहा है। महकमा ट्रैफिक ने इस वीडियो क्लिप के नोटिस लेते हुए सऊदी शहरी और मुकीम गैर मुल्कियों को इत्मीनान दिलाया है कि 5000 रियाल जुर्माने का दावा सरासर गलत है। इस सिलसिले में 1000 से 2000 रियाल जुर्माना किया जाता है। ताहम महकमा ट्रैफिक ने वजाहत की है कि फुटपाथ या ममनुआ लेन में गाड़ी चलाना कानूनन मना है। ट्रैफिक कवानीन के तहत जारी करदा खिलाफ वर्जियों की फहरिस्त में ये खिलाफ वर्जी भी शामिल है। इस पर कम से कम 1000 रियाल और ज्यादा से ज्यादा 2000 रियाल जुर्माना किया जाता है। वाज़ेह रहे कि पहली बार जब कोई सऊदी शहरी या गैर मुल्की जो भी सऊदी अरब में ड्राइविंग करते हैं किसी खिलाफ वर्जी का उनसे होती है तो इस पर खिलाफ वर्जी के हवाले से कम जुर्माना लगाया जाता है ताकि इस शख्स को बहुत ज़्यादा इस पर माली बोझ ना पड़े। मगर अगर वो दोबारा से खिलाफ वर्जी दोहराता है तो इस पर इंतहाई हद तक जुर्माना लेकर जाया जाता है।
لہٰذا وہ تمام غیر ملکی اور سعودی شہری جو کہ سعودی عرب میں ڈرائیونگ کرتے ہیں قوانین کا احترام کریں، اور لازمی طور پر جو ٹریفک کے قوانین، خاص طور پر گاڑیوں کی جو چلنے کی لین، مختلف جو نشانات روڈ پر لگے ہوتے ہیں جس میں یہ بتایا جاتا ہے کہ آپ گاڑی اس لین کے اندر رکھیں تاکہ دوسری گاڑیوں سے حادثے سے بچا جا سکے، اس پر مکمل عمل کریں گے تو انشاءاللہ بہت زیادہ فائدے ہوں گے۔ یاد رکھیے گا، سعودی عرب میں تقریباً 15 سے 20 لاکھ غیر ملکی جو کہ سائق خاص یعنی ڈرائیور کے اقامے پہ کام کرتے ہیں، ان کے لیے یہ اہم خبریں ہیں، کیونکہ محکمہ ٹریفک نے ایک مزید خبر بتائی ہے کہ 2 گاڑیوں کے درمیان فاصلہ نہ رکھنے پر 500 ریال جرمانہ ہو سکتا ہے۔ مزید محکمہ ٹریفک نے توجہ دلائی ہے کہ اگر کسی شخص نے اپنی گاڑی کے ڈھانچے میں بلا اجازت کوئی تبدیلی کی تو ایسی صورت میں گاڑی کے جو مالکان ہوں گے، محکمہ ٹریفک اسے تحویل میں اس گاڑی کو لے لے گا، اور ایسی تمام گاڑیاں جو کہ مقررہ رفتار سے 25 کلومیٹر زیادہ رفتار سے چلیں گی فی گھنٹے کے لحاظ سے، انہیں بھی محکمہ ٹریفک اپنی تحویل میں لے سکتا ہے۔ سعودی عربین مانیٹرنگ اتھارٹی سما نے مملکت میں 4 انشورنس کمپنیوں کے خلاف کارروائی شروع کر دی ہے، انہیں کام کرنے سے روک دیا ہے۔ یہ تمام کمپنیوں کی جانب سے قوانین پر عمل نہ کرنے اور ہیلتھ انشورنس کونسل کو مناسب جواب نہ دینے پر یہ کارروائی کی گئی ہے۔ تفصیلات کے مطابق جن کمپنیوں پر پابندی عائد کی گئی ہے اس میں الوفا انشورنس کمپنی، نجم تنافر انشورنس اور وسیقی انشورنس اور مزون النما انشورنس کمپنی شامل ہے۔ سما کا کہنا ہے کہ مذکورہ کمپنیاں اس میں طبی شعبوں کے حوالے سے متعدد شکایات انہیں موصول ہوئی تھیں، جس پر سعودی عربین مانیٹرنگ اتھارٹی نے جنرل ہیلتھ انشورنس کونسل کے ذریعے سے ان خلاف ورزیوں پر جواب طلب کیا تھا۔ قوانین کی خلاف ورزی کرنے والی ان کمپنیوں نے کونسل کی جانب سے جو سوالات اٹھائے گئے تھے ان کے جوابات مناسب ٹائم اور مناسب جوابات نہ دیے، لہٰذا ان کمپنیوں کے خلاف اب کاروبار نہ کرنے کے لیے پابندی لگا دی گئی ہے، اور یہ ابھی کسی بھی قسم کا کوئی لین دین نہ ان سے کیا جائے۔ سما کا کہنا ہے کہ میڈیکل انشورنس کے قوانین پر عمل درآمد کرانا سعودی مانیٹرنگ اتھارٹی کی اولین ذمہ داری ہے۔ جو کمپنیاں یا ادارے قوانین پر عمل نہیں کرتے ان کے خلاف فوری کارروائی عمل میں لائی جاتی ہے۔ دوستو، جب سے انٹرنیٹ ہماری روزمرہ کی زندگی میں اثر انداز ہوا ہے، اس نے زندگی کے ہر طرح کے معاملات کو ہی بدل کر رکھ دیا ہے۔ اسی سلسلے میں اب آن لائن جو نکاح ہو رہے ہیں اس کے بارے میں سعودی حکومت نے باقاعدہ ایک طریقہ کار جاری کر دیا ہے۔ سعودی وزارت انصاف نے آن لائن نکاح کے طریقہ کار جاری کرتے ہوئے بتایا کہ سعودی شہری اور مقیم غیر ملکی آن لائن نکاح کر سکیں گے، انہیں نکاح کے لیے عدالت جانے کی اب ضرورت نہیں ہوگی۔ سعودی وزارت انصاف نے آن لائن نکاح کے قوانین کے حوالے سے ویڈیو کلپ جاری کیا ہے جس میں اس کے فوائد سے بھی آگاہ کیا ہے۔ آن لائن نکاح سے نئے جوڑے اور ان کے رشتہ داروں کو عدالت کے چکر نہیں لگانا پڑیں گے۔ تفصیلات کے مطابق امیدوار کو سب سے پہلے وزارت انصاف کی ویب سائٹ پر جا کر نکاح کے قانون کے بارے میں معلومات حاصل کرنی ہوں گی۔ اس کے بعد امیدوار کو مطلوبہ معلومات کا اندراج کرانا ہوگا۔ نکاح خواہ کا انتخاب، نکاح کی تاریخ اور وقت متعین کرنا پڑے گا۔ امیدوار پر تمام تفصیلات کے ساتھ وزارت انصاف کی ویب سائٹ پر درخواست بھیجے گا۔ وزارت انصاف نکاح کے خواہش مند شخص اور نکاح خواہ کے لیے از خود پیغامات روانہ کرے گی۔ اگلے مرحلے میں نکاح خواہ دلہا اور دلہن کے شناختی کارڈ کے نمبر اور ان کی تاریخ پیدائش ای نکاح کے تحت سسٹم میں درج کی جائے گی۔ اس کے جواب میں وزارت انصاف کی جانب سے ایک SMS آئے گا۔ یہ منظوری کا SMS ہوگا جس کے بعد وہ نکاح پڑھایا جائے گا۔ نکاح کی اس کارروائی کے بعد تیسرا مرحلہ شروع ہوگا جس میں دلہا اور دلہن کے فنگر پرنٹ کے ذریعے دستخط کرائے جائیں گے اور گواہ حضرات کے بورڈ کے ذریعے دستخط کیے جائیں گے۔ آن لائن نکاح کے حوالے سے اطلاع ملتے ہی شادی کے خواہش مند جوڑے کے حلقوں میں خوشی کی لہر دوڑ گئی ہے۔ ان کا کہنا ہے کہ اس کی بدولت اب وہ کاغذ کے استعمال سے بے نیاز ہو گئے ہیں۔ آن لائن نکاح کی بدولت فریقین کے حقوق بھی محفوظ ہوں گے، انہیں عدالت کے چکر بھی نہیں لگانا پڑیں گے۔ اس طرح کوئی بھی شخص آن لائن شادی کر سکے گا۔